बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, मैं आपकी खिदमत में शमसी क्लिनिक से इस वक्त हाजिर हुआ हूँ और आपके सामने कुछ उन तकलीफ़ों के लिए, उन बीमारियों के लिए आप तक पहुँचाना चाहता हूँ ताकि आपसे उससे फैज़ हासिल कर सकें और इसके फ़वाइद बेतहाशा भरपूर तरीक़े से, और आप यकीन करें कि इसका इस्तेमाल करेंगे आप तो आप दिल से दुआएं देंगे। क्या है? शहद, जो दुनिया का शायद ही कोई शख्स होगा जो इसके मुताल्लिक नहीं जानता होगा। ये शहद दुनिया के तमाम इलाक़ों में, तमाम मुल्कों में इसके दरख्त अल्लाह ताला ने इसमें ऐसी शफाअत फरमाई है कि जिसका बयान करना मेरे लिए ज़रूरी नहीं। हर इंसान समझता है, हर इंसान जानता है, चाहे किसी मज़हब से भी ताल्लुक़ हो। ये रही दालचीनी। जैसा कि मैं पहले भी वीडियो में बता चुका हूँ, दालचीनी वो तोहफ़ा है जो जैसे ही साबुत है, इसका मैंने सफ़ुक बनाया हुआ है। शायद ही दुनिया का कोई शख्स हो जो इसके मुताल्लिक, इसकी खूबियों को नहीं जानता हो। ये बादशाह खाने का एक अनमोल तोहफ़ा है जो हमारी ज़िंदगी के लिए खुशहान और बेहतरीन किस्म का नमूना है। अब मैं आपको एक तरीक़ा बता रहा हूँ जिसके बनाने से आप भरपूर तरीके से इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। मैं बीमारियों का, तकलीफ़ों का आपको बताऊँगा बाद में, पहले आपको उसका बनाने का तरीक़ा बता दूँ। ये शहद को आप इस तरह मिला लें, तकरीबन ये आधा किलो के करीब है। आधा किलो शहद में आपने सबसे अहम काम यह करना है कि दालचीनी का आधा किलो के अंदर तकरीबन 15 ग्राम इसका जो है आपने तकरीबन दालचीनी मिलानी है और भरपूर मिलाकर इसको छोड़ दीजिए और इसको बरनी में जमा कर लें। इसका सफ़ू बना लें, इसका लिक्विड बना लें, इसका माजून बना लें। जो भी आप जो अल्फाज दें, जो ज़बान दें, जो जिस ज़बान में भी जो चीज़ समझें उसको बेहतर तरीक़े से समझ लें। ये कुछ टाइम के बाद मिक्स हो जाएगा और जब बरनी में रख देंगे आप इसको, फिर रोज़ाना का अमल इसको आप दोहराते रहें और इस्तेमाल करते रहें। इसके अब मैं फ़वाइद की तरफ बयान करता हूँ, आपको फ़ायदे की तरफ बताता हूँ इसके तरीक़ाकार को कि किन किन चीज़ों के लिए आपको फ़ायदा पहुँचाएगा। इस फ़ायदे पहुँचाने में आपको कहाँ कहाँ कौन कौन सी सलाहियतें आपके लिए बेहतर रहेंगी और इसके बताने में कौन कौन सी चीज़ें फ़ायदा देंगी। सबसे पहले आपको उन बुज़ुर्गों को, उन माएँ बहनों को जो ख़वातीन रोज़ाना काम काज करती हैं और उनके जिस्म में दर्द रहता है, कमर में दर्द रहता है, वो ख़वातीन, वो बुज़ुर्ग ख़वातीन, वो मर्द हज़रात, वो बुज़ुर्ग मर्द हज़रात, वो मेरे वालिद साहब जैसे, वालिद साहब से बड़े जो भी मसले ऐसे हज़रात हैं, उनके फ़वाइद, उनकी बेहतरी के लिए, उनके घुटनों में दर्द होता है, नमाज़ पढ़ते में उनके घुटनों की हड्डियाँ बोलती हैं या उनसे खड़ा नहीं हुआ जाता, ज़्यादा देर नमाज नहीं पढ़ी जाती, या कमर में तकलीफ़ ज़्यादा रहती है, कमर की बीमारी उनको है, दर्द की बीमारी है, कमर से उनको चला नहीं जाता या बैठा ज़्यादा देर नहीं जाता, या चलने में उनको दुश्वारी होती है, घुटने में तकलीफ़ होती है, नमाज़ पढ़ने में उनको तकलीफ़ होती है। अब देखिए ये मिक्स हो गया है, ठीक है। अब आपने ये करना है कि इसका 2 चमचे या 1 चमचा रोज़ाना सुबह शाम आपने इसको खा लेना है। इस तरह से, इसी तरह से चमचा रोज़ाना इस्तेमाल करना है, सुबह और शाम। आप यकीन मानिए, दर्द कैसा भी हो, इंशाअल्लाह हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। ये ज़िंदगी का एक हिस्सा बना लीजिए। उन ख़वातीन को जिनके कमर में उठने से उनको तकलीफ़ होती है, लेटने के बाद उठती हैं तो तकलीफ़ होती है, नमाज़ पढ़ती हैं तो खड़ी होती हैं, बैठती हैं तो उनको तकलीफ़ होती है,
ان کے بازوؤں میں تکلیف ہوتی ہے، ان کے پیروں میں گھٹنے میں تکلیف ہوتی ہے، اس کے عمل سے روزانہ 1 چمچہ اس کا استعمال کر لیں، انشاءاللہ ان کو یہ فائدہ پہنچے گا۔ نمبر 2، آپ کی منہ کی تمام دانتوں کا، منہ کا جو تکلیف ہے اس کو دور کرتا ہے، دانتوں کو مضبوط اور توانائی کرتا ہے۔ اسی طرح سے پیٹ میں اگر آپ کے درد ہے اور پیٹ آپ کا تکلیف دے رہا ہے کسی وجہ سے بھی، آپ اس کا 1 چمچہ فوراً لے لیں، انشاءاللہ وہ تکلیف ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ اب بات آ رہی ہے سب سے بڑی کہ جو حضرات بلڈ پریشر کے مریض ہیں، یہ دل کے مریض ہیں، ان کے لیے یہ میں بتانا ضروری سمجھوں گا کہ اس کا استعمال 1 چمچہ دن میں، 1 دوپہر میں، 1 رات میں، 1 چمچہ استعمال کریں روزانہ۔ اس سے ان کے بلڈ پریشر کنٹرول ہو جائے گا، ان کا کولیسٹرول کنٹرول ہو جائے گا، ان کا یورک ایسڈ کنٹرول ہو جائے گا، جو چکنائی ہے ان کی تمام رگوں میں وہ کلیئر ہو جائے گی، ان کا دوران خون کلیئر ہو جائے گا، ان کے اعصاب جو ہیں وہ بھرپور طریقے سے صحت مند ہو جائیں گے، اور دل کی کیفیت بھرپور طریقے سے توانا ہو جائے گی۔ یہی انسان کی کوشش ہوتی ہے، ان تمام چیزوں سے بہتر اپنے آپ کو استعمال کرتا ہے۔ آخری مرحلہ ان خواتین کے لیے جو بانجھ کی صورت میں جن کا عمل نہیں ٹھہر پاتا، ان لوگوں کو میں یہ مشورہ دوں گا کہ اس صفوف کو لے کر، اس طرح سے لے کر، اور روزانہ 3 ٹائم دانتوں کے اوپر ملیں۔ دانتوں کے اوپر ملنے سے ان کے جسم کے اندر ان تمام جگہوں کے اوپر یہ وہ فائدہ پہنچائے گا جو زندگی میں کبھی بھی کسی ڈاکٹر نے کسی طور پر بھی آپ کو نہیں بتایا ہوگا۔ آپ کو معلوم ہے کہ چین، امریکہ اور انڈیا کی خواتین جو ہیں وہ زیادہ تر ایسی خواتین کو جس کا عمل نہیں ٹھہرتا تھا، وہ یہ عمل دالچینی اور شہد کا بھرپور طریقے سے کراتی ہیں، اور جو بوڑھی خواتین ہیں وہ اس سے جوان لڑکیوں کو، جن لوگوں کے ساتھ یہ مسئلہ ہوتا ہے، اس کو استعمال کرواتی ہیں، ان کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے، اور ان کو اس سے فائدے کے ساتھ ساتھ ان کو اس بات کی امید ہو جاتی ہے کہ اب اس کے یہاں اولاد ہو جائے گی اور اس کے یہاں لڑکا یا لڑکی ہوگی۔ اسی طرح سے امریکہ کے ایک ڈاکٹر میری کینٹ نے اپنی کلینکس میں ایک ایسے جوڑے کو جو 14 سال سے اس مرض کے لیے، اس پریشانی کے لیے مبتلا تھا کہ اس کے یہاں اولاد نہیں تھی، اللہ تعالیٰ نے اس کی سنی، اور ان ڈاکٹر صاحب نے ان کو یہ شہد اور دالچینی کا یہ جس طرح سے میں نے آپ کو بنا کے دکھایا ہے وہ اس کا روزانہ استعمال کرتے تھے 3 ٹائم، اور جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ اس کا اس طرح سے شہد اس طرح انگلی سے لے کر اور مسوڑوں کے اوپر دن میں 3-4 مرتبہ وقفے سے ملتی تھی، تو ان کو اس سے یہ فائدہ ہوا کہ ان کا عمل بھی ٹھہر گیا، اور ان کے اللہ تعالیٰ نے اولاد سے نوازا، اور جس میں ان کو لڑکا ہوا اور وہ بہت خوشحال گھرانہ ہو گیا۔ انہوں نے یہ چیز بہت تحریری طور پر رسالے میں لکھا ہے، اور انہوں نے بتایا ہے کہ میں اس سے مکمل مطمئن ہوں، اور میں ہر شخص کو یہ فائدہ پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں۔ انہی کی یہ بدولت میں نے آپ تک یہ پیغام پہنچایا ہے، اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ہر گھر میں اس نا امیدی کو بھرپور طریقے سے فائدہ ہوگا۔ میں امید کرتا ہوں آپ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ پسند کریں گے اور اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے اور ہر بری گھڑی سے بچائے اور برے عمل سے بچائے۔ پھر میں آخر میں آپ سے گزارش کروں گا، ان تمام بہن بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو میری ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرتے ہیں، نئے آنے والوں کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور میں یہی کہوں گا
کہ میری ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کریں اور کمنٹ ضرور کریں، مجھے بہت خوشی ہوتی ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔